बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम जो यहाँ मौजूद हैं बहनें भाई बुजुर्ग, अस्सलाम वालेकुम। बात इतनी बड़ी है और शख्सियत ऐसी है कि उनके बारे में बात करते हुए ज़ुबान साथ नहीं देती, अल्फाज साथ नहीं देते कि हम जैसे आजिज़, हम जैसे कमज़ोर, हम जैसे लोग जो हैं उनकी बारगाह में, उनकी बारे में कोई बात करें, बहुत मुश्किल काम है। मेरा ये ख्याल था कि आज हमारी मिलाद मुस्तफ़ा की महफ़िल है, हम नात ख़ानी करेंगे। ये मुझे नहीं पता था कि मुझे यहाँ कुछ कहना भी पड़ेगा। तो मैं चाहूँगी कि उनके हवाले से कुछ बातें आपको कहूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत से लोग देखे, लेकिन अपने वालिद जैसा आशिक़ मुस्तफ़ा नहीं देखा। हमारा बचपन जो है मौलाना एहतशामुल हक थानवी, मौलाना कौसर नियाज़ी और ऐसे बहुत बड़े बड़े नाम इनके साए में गुज़रा है और एक इदारे की बुनियाद रखी थी मेरे वालिद साहब ने आज से 70-75 साल पहले, जिसको इदारा तबलीगुल इस्लाम कहते हैं। और मैंने बचपन से लेके देखा जब तक वो हयात रहे, 10 दिन मुहर्रम के और 12 दिन रबीउल अव्वल के उनके बिल्कुल मुख्तस होते थे। सिर्फ शहादत नवासे रसूल और सीरत नबी। मैंने उनको इन दिनों में और कुछ करते नहीं देखा। और जब उनकी तबीयत बहुत ख़राब हुई, हॉस्पिटल में एडमिट हुए, तो डॉक्टर्स ने हमें जवाब दे दिया कि बस आप जाएं, आप तैयारी करें। वहाँ उनके एक दोस्त खड़े थे तो मुझे कहने लगे कि ये ज़फ़र अली शाह आज नहीं जाएगा, कल भी नहीं जाएगा। ये जो है इंतज़ार कर रहा है कि रबीउल अव्वल का चाँद कब निकलेगा। मैंने उनसे, उस वक्त इंसान तकलीफ़ में होता है, तो मैंने कहा आप कैसी बातें कर रहे हैं, अभी मतलब डॉक्टर्स हमें ये कह रहे हैं और आप कैसी बातें कर रहे हैं। जिस बात मतलब आपके वालिदैन तकलीफ़ में हो तो बंदा, उनसे थोड़ा मैंने सख्ती से बात भी की, लेकिन उन्होंने मुझे कहा कि तुम देखोगी कि क्यों इसने ज़िंदगी में भी कभी जो रबीउल अव्वल की चाँद की महफ़िल है वो हमेशा ये सजाता था और ये इस दफ़ा भी ये करके जाए। बहरहाल इधर रबीउल अव्वल का चाँद जो है वो नमूदार हुआ, उधर उन्होंने आखिरी सांसें ली। तो मेरे लिए बड़ा ये महीना जज्बात का भी होता है। और जो महफ़िल हमारी सजती थी मिलाद मुस्तफ़ा की चाँद रात को, वो हालांकि इस दुनिया से चले गए थे, लेकिन उनका जस्त खाकी जो था वो उस महफ़िल में मौजूद था। तो जिस तरह हमारे आलिम साहब ने बातें की हैं, इतना तो शायद मैं इतने बेहतरीन अल्फाज जैसे आपने इस्तेमाल किए हैं मैं ना कह सकूं, लेकिन 3 चीज़ें मैंने देखी हमारा आज के जो पीछे लगी हुई हैं, वो रहमत है, इसार है, रवादारी है और एक बर्दाश्त है। ये उनके सिखाए हुए रास्ते हैं और हमने इन्हीं रास्तों पे चलना है। एक दूसरे को बर्दाश्त करना है, रवादारी करनी है, इसार करना है। और ख़ास करके जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लोग हैं, हमारी जो फैमिली है, उनके पास जो काम है वो इसी पे है। हम सब ने मिलके जो दुखी लोग हैं, जो मजबूर लोग हैं, हम उनकी पहले भी खिदमत करते रहे हैं और इंशाल्लाह उसी तरीके से करते रहेंगे। लेकिन इस वक्त आप देख रहे हैं मुल्क की जो सूरत हाल है, जो सैलाब की सूरत हाल है, इस वक्त लोगों को मैंने बहुत मजबूर और बेबस देखा है। मैं फील्ड में जाके कल भी, मैं परसों भी बुनेर में, स्वात में, उससे पहले भी, तो पंजाब साइड पे भी, फिर सिंध की तरफ भी, तो इस वक्त पूरी कौम को जो जज्बे की ज़रूरत है वो इसार के जज्बे की ज़रूरत है। हमें आगे बढ़ के इन लोगों की मदद करनी है। अगर हम माली तौर पे मदद नहीं कर सकते तो कम से कम उनकी दिलजोई करनी है, उनकी साथ हमदर्दी करनी है। मैंने
جو بے بسی دیکھی ہے خاص کر کے سوات میں اور گنیر میں، وہ میں آپ سے بیان نہیں کر سکتی۔ جس کا سب کچھ چلا جائے، مالی طور پہ تو چلے نقصان ہوا ہے، جو جانی نقصان ہوئے ہیں، پورے کے پورے خاندان اس سیلاب کی نظر ہوئے ہیں، لوگوں کے بہت بڑے نقصان ہوئے ہیں۔ تو اس وقت چاہیے کہ قومی یکجہتی کا جذبہ، کہ ان لوگوں کی امداد، ان لوگوں کی دلجوئی اور ان لوگوں کی جو ہے ریہیبلیٹیشن، یہ مدد تو ہم نے کر لی کہ ہم نے کھانا پہنچا دیا، بستر پہنچا دیے اور طریقہ کار کر لیے، لیکن اب ان کو اور جو ان کے گھر تباہ ہوئے ہیں، سردی جو ہے بہت نزدیک ہے، ہم سپٹمبر کے مہینے میں ہیں، اکتوبر میں اور خاص کر کے جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں سردی شروع ہو جائے گی، اور جس طرح سے ان لوگوں کو میں نے دیکھا ہے وہ کھلے آسمان کے نیچے ہیں، تو وہ چھوٹے بچے ہیں، چیزیں ہیں، تو اس کے لیے ہمیں مل کے کچھ سوچنا پڑے گا، کوئی طریقہ کار کرنا پڑے گا کہ یہ لوگ اپنے گھروں میں آباد ہو جائیں۔ اور کیونکہ میرا اپنا تعلق ایک ایسے گھرانے سے ہے کہ ہمیں ہمیشہ یہی سکھایا گیا ہے، اور میری سب سے آپ کے توسط سے یہ ایک اپیل ہے کہ جب کسی کی مدد کریں تو اس کی نمائش نہ کریں، مہربانی کریں۔ لوگ آلریڈی بہت تکلیف میں ہوتے ہیں، بہت مصیبت میں ہوتے ہیں، تو اس طریقے سے مدد کرنا کہ اس کی تشہیر کرنا، اس کو دکھانا، اس کا وہ کرنا، وہ میں سمجھتی ہوں، ہو سکتا ہے آپ کسی اور کا نظریہ کچھ اور ہو، لیکن یہ عزت نفس کے مخالف ہے۔ کل جیسے کہ ہم گئے تو مجھے گاڑی میں ہم بیٹھے ہوئے تھے، تو ایک گھر بہت ہی تباہ حال تھا، تو میرے ساتھ جو میرے جاننے والے تھے گاڑی، انہوں نے کہا یہ سید ہیں اور بہت معزز لوگ ہیں، لیکن یہ کسی سے کہہ نہیں سکتے۔ تو میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ لوگوں کی بہت مجبوریاں ہوتی ہیں، لوگوں کے بہت مسائل ہوتے ہیں، اور وہ کسی سے مانگ بھی نہیں سکتے جو اصل حقدار ہوتے ہیں۔ تو ان حقداروں کی نشاندہی کرنا ہمارا کام ہے، اور ان تک پھر امداد پہنچانا، مدد پہنچانا، ایک عزت والے طریقے سے پہنچانا، یہ ہم سب کا فرض بنتا ہے۔ تو میلاد مصطفیٰ ہے، خوشی کا موقع بھی ہے، اور سرکار کی آمد ہے۔ جتنا یہاں پہ کلام پڑھا گیا ہے، میں چاہوں گی کہ ہم جب سلام کے مرحلے پہ آئیں تو مہربانی کر کے ہم سب جوتے اتار دیں، کیونکہ جب سلام پڑھا جائے اس وقت بہت ایک عقیدت اور احترام کا وقت ہوتا ہے، کیونکہ جو میں نے میلاد دیکھے ہیں اس میں بچپن سے دیکھے ہیں، ہماری جو خواتین میلاد کرتی تھیں، میری پھوپھیاں، میری امی وغیرہ، تو اس کا بہت احترام ہوتا تھا۔ وہ پورے کمرے کو دھویا جاتا تھا عرق گلاب سے، ایک رات پہلے سے تیاری ہوتی تھی، تو وہ احترام اور عزت کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہنا چاہیے۔ تو میں آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ تو جب سلام کی طرف جانے، میری یہ ریکویسٹ ہوگی سب سے کہ ہم سب جوتے اتار دیں۔ تھینک یو ویری مچ۔